बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाइव वीडियो ब्रॉडकास्ट में मैं आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। आज हम इंशाअल्लाह कंक्लूडिंग पैराग्राफ के ऊपर बात करेंगे। हमारा एक और सबसे इम्पॉर्टेंट टॉपिक, एक और सबसे इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट आज डिस्कस होगा, और इसके साथ हमारी वर्कशॉप के जो इम्पॉर्टेंट पहलू हैं सारे के सारे वो कंप्लीट हो जाएंगे। उसके बाद कुछ नोक पलंग संवारने के लिए बाकी एस्पेक्ट्स पे बात होगी, और आखिरी जो सेशन होगा वो आप लोगों का मेरे साथ होगा, जिसमें आप अपने फीडबैक देंगे और उसके साथ साथ आप अपनी आउटपुट भी मुझे देंगे कि आपने क्या सीखा इस वर्कशॉप में, इस सारे टाइम पीरियड के दौरान क्या लर्निंग हुई, क्या चेंजेस आपके अंदर आई। एक पोस्ट के नीचे आप सारे के सारे कमेंट करेंगे और उस पर फिर हम इंशाल्लाह डिस्कशन भी करेंगे। एक सेशन रखेंगे पूरा, और वो सेशन हमारा जूम पे होगा, गूगल मीट पे वो सेशन होगा, जिसमें आपके जितने भी क्वेश्चंस होंगे वो सारे के सारे हम डिस्कस करेंगे। उसके लिए हम टाइम फिक्स करेंगे, फ्राइडे, सैटरडे, संडे, किसी भी टाइम, वो जब आप चाहेंगे उस टाइम उसको रखा जा सकता है, और उस सेशन में इंशाल्लाह हम ये चीज़ें सारी की सारी डिस्कस करेंगे। तो मेरी आपसे ये गुजारिश होगी कि आपने ज़रूर उसको, अगर आप लाइव नहीं किसी भी सिचुएशन में से पार्टिसिपेट कर पाते, लेकिन आपने वो जो सेशन है वो ज़रूर अटेंड करना है, लाजिमन अटेंड करना है, ताकि जितने भी आपके क्वेश्चंस हों वर्कशॉप से रिलेटेड वो वहाँ पे डिस्कस हो जाएं। उसके अलावा एक पोस्ट लगाएंगे जिसके ऊपर आप अपना फीडबैक देंगे, अपना रिव्यू देंगे इस पूरी वर्कशॉप से रिलेटेड कि आपने इसके अंदर क्या सीखा, पहले आप क्या थे और अभी आप क्या हैं। हर आदमी एक एक पैराग्राफ इस चीज़ पे लिखेगा, अपना एक रिव्यू देगा, ठीक है। पैराग्राफ राइटिंग आपको सिखा दी गई है इसके अंदर अभी तक, तो आप एक पैराग्राफ की फॉर्म में ही अपनी इनपुट देंगे कि पहले आप क्या थे और अभी आप क्या हैं, अभी आप क्या क्या सीख के अभी यहाँ तक आप पहुँचे हैं, या क्या क्या आपको पता चल गया है। ये चीज़ें सारी की सारी इंशाल्लाह हमारी डिस्कस होंगी इसी वर्कशॉप के अंदर, और मुझे उम्मीद है कि आप इसको एंजॉय करेंगे। तो कंक्लूडिंग पैराग्राफ की जाने बढ़ते हैं। आज का हमारा सेशन इसी को लेके आगे बढ़ेगा, कंक्लूडिंग पैराग्राफ को, और मैं उम्मीद करता हूं कि इंशाल्लाह आप इसको भी एंजॉय करेंगे, सिर्फ इस वर्कशॉप को भी एंजॉय करेंगे। इसके साथ साथ अगर आपके इर्द गिर्द बारिश हो रही है तो आप उसको भी एंजॉय करें। मुझे उस बारिश की ठंडी हवा नसीब हो रही है, क्योंकि मेरे कमरे में ठंडी हवा आ रही है, मैं उसको एंजॉय कर रहा हूँ। तो आप भी अल्लाह करे ऐसे किसी मौसम को एंजॉय करें और उसमें आप भी ऐसी चीज़ों को पढ़ें। तो कंक्लूडिंग पैराग्राफ से रिलेटेड इस प्रेजेंटेशन के बाद इंशाल्लाह आप इस काबिल हो जाएंगे कि आप समझ लेंगे कि कंक्लूडिंग पैराग्राफ क्या होता है। आप बॉडी पैराग्राफ और कंक्लूडिंग पैराग्राफ के दरमियान डिफ्रेंशिएट करना भी सीख जाएंगे। उसके अलावा आप जो एलिमेंट्स हैं कंक्लूडिंग पैराग्राफ के उनको भी समराइज़ कर लेंगे, और आप राइटिंग प्रैक्टिस कर लेंगे इसके ऊपर, पैराग्राफ के ऊपर, कंक्लूडिंग पैराग्राफ के ऊपर राइटिंग प्रैक्टिस भी कर सकेंगे। तो इस सेशन के अंदर इंशाल्लाह हम आखिरी, चूँकि हमारी जो डिस्कशन स्टार्ट हुई ब्रेन स्टॉर्मिंग से स्टार्ट हुई, राइटिंग प्रोसेस से स्टार्ट हुई, वो अभी यहाँ पे आके उसको स्टॉप लगना है, और यहाँ पे आके हमारा वो पूरे का पूरा प्रोसेस कंप्लीट होना है, और एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का आंसर आपका इंशाल्लाह तैयार हो जाएगा। उसी आंसर को फिर आपने प्रेजेंट भी करना है। दोनों आंसर्स आप उसमें गूगल क्लासरूम में मेरे साथ शेयर करेंगे। मैं आपको एक्सेस दूंगा गूगल मीट पे, गूगल क्लासरूम में एक्सेस दूंगा, जहाँ पे आप मेरे साथ अपने आंसर शेयर करेंगे बिफोर द वर्कशॉप एंड आफ्टर द वर्कशॉप। और आप ये आखिरी जो सेशन होगा उसको ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा गूगल मीट पे, ताकि हम एक दूसरे के साथ इंटरेक्शन करें और सारी चीज़ें डिस्कस करें। इसी पोस्ट के नीचे जब आप ये वीडियो देख लें, उसके बाद इसी पोस्ट के नीचे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कि गूगल मीट पे हमारा जो लास्ट सेशन है वो कब हो। कल जो सेशन होगा इंशाल्लाह उसमें हम ये चीज़ें डिस्कस करेंगे। पैरेलल स्ट्रक्चर्स के ऊपर बात करूँगा कि जो हम नॉर्मली सेंटेंस स्ट्रक्चर बनाते हैं, थोड़ा सा हम खूबसूरत अंदाज में किस तरह सीखते हैं। ग्रामर ये सपोज़ की जाती है आपकी कि आप जब एम ए इंग्लिश करने के लिए आए तो आपकी ग्रामर जो है वो सुपर परफेक्ट होगी। आपको ग्रामर से रिलेटेड कोई भी मसला मसाइल नहीं होगा। अगर कोई मसला है आपको तो वो सिर्फ़ और सिर्फ इसी चीज़ के साथ है, इसी एस्पेक्ट के साथ है कि आप आई मीन टू से कि आपको लिखना नहीं आता, आपके ग्रामर के मसाइल कोई भी नहीं है। मुझे इस चीज़ पे पूरा यकीन है
کہ گرامر کے مسائل کے بغیر آپ میرے پاس آئیں، اور اگر وہ مسائل ہیں اسپیلنگ اور گرامر کے مسائل ہیں تو ان کے لیے آپ ضرور ایفرٹ کریں، ان کو سیکھنے کی کوشش کریں. اس کے ساتھ ساتھ آپ اپنے پنکچویشن کو بھی سیکھیں. پنکچویشن مارکس آپ نے کہاں کیسے لگانے ہیں، کیسے سینٹنسز کے اندر پنکچویشنز آپ نے یوز کرنی ہے، وہ بھی آپ ضرور سیکھیے، تاکہ آپ کی جو تحریر کے اندر باقی کی جو غلطیاں ہیں وہ کم از کم وہ سامنے نہ ہوں. اور اس طرح کی غلطیاں ہی بعض دفعہ یہ وجہ بنتی ہیں کہ آپ میکسیمم گریڈز نہیں حاصل کر پاتے. جب آپ کے آنسر کے اندر انٹروڈکٹری پیراگراف بھی ٹھیک بنا ہوا ہے، باڈی پیراگراف بھی ٹھیک بنے ہوئے ہیں، اور اس کے بعد آپ کا کنکلوڈنگ پیراگراف بھی ٹھیک بنا ہوا ہے، تو پھر اس کے بعد ایگزامینر کے پاس صرف ایک ہی چیز رہ جاتی ہے آپ کے نمبر کاٹنے کے لیے، وہ ہیں آپ کے اسپیلنگ مسٹیکس یا آپ کی گرامر کی غلطیاں. تو یہ جو غلطیاں ہیں ان کے اوپر آپ نے قابو پانا ہے، یہ یاد رکھیے گا، کیونکہ یہ ورک شاپ یا اس کے اوپر فوکس نہیں کرتی. بڑھتے ہیں ہم کنکلوڈنگ پیراگراف کی جانب، اس پہ بات کرنا شروع کرتے ہیں. کنکلوڈنگ پیراگراف دراصل آپ کا جو آنسر ہے اس کا آخری پیراگراف ہوتا ہے. جس طرح انٹروڈکٹری پیراگراف جو ہے وہ صرف ایک ہی ہوتا ہے، اسی طرح کنکلوڈنگ پیراگراف کی تعداد بھی ایک ہی ہوتی ہے. اور یہ جب آپ نے باڈی پیراگراف کے اندر سب کچھ بتا دیا، جتنے بھی باڈی پیراگرافس آپ نے لکھ دیے، اس کے بعد لاسٹ پہ جو آپ پیراگراف لکھیں گے اس کو ہم کنکلوڈنگ پیراگراف کہیں گے. یعنی جو کچھ آپ نے کہنا تھا آپ نے باڈی پیراگرافس میں کہہ دیا، اب آپ اپنی ڈسکشن کو وائنڈ اپ کریں گے، کنکلوڈ کریں گے. تو 3 امپورٹنٹ سٹیپس اس کے اندر آپ نے فالو کرنے ہیں. 3 امپورٹنٹ سٹیپس جو ہے ان کو آپ نے اڈاپٹ کرنا ہے، جس میں سب سے پہلی چیز ہے کہ آپ اپنی تھیسس اسٹیٹمنٹ کو کے اوپر ری ورک کریں گے. اس کے ساتھ اب آپ کچھ نہ کچھ اس کو ری فریز یا ری ورکنگ اس کی ہوگی، اس کو چینج کریں گے. اور اس کے بعد آپ اپنے کنکلوڈنگ پیراگراف کا مڈل سیکشن لکھیں گے، اور اس کے بعد آپ اس کو کنکلوڈ کریں گے، ریپ اپ کریں گے اپنی ڈسکشن کو، اور اس کے ساتھ ہی آپ کا یہ پیراگراف بھی کمپلیٹ ہو جائے گا. ایک اچھا کنکلوژن اسی کی بنیاد پہ بنے گا. تو میں یقین رکھتا ہوں اس چیز پہ کہ آپ نے ابھی تک جو کچھ سیکھا، جو کچھ پریکٹس کی، جو چیزیں آپ نے ابھی تک اس ورک شاپ کے اندر سیکھنے کی کوشش کی، اس کے بعد آپ انشاءاللہ اس قابل ضرور ہو جائیں گے کہ آپ ایک اچھا آنسر آپ ایگزامینر کو پریزنٹ کر سکیں. تو سب سے پہلے جیسے میں نے بات کی ری ورکنگ تھیسس اسٹیٹمنٹ، تھیسس اسٹیٹمنٹ کے اوپر ری ورک کیا جائے گا. آپ دیکھیں جو کنکلوڈنگ پیراگراف ہوتا ہے وہ سارے کے سارے آپ کے جو آنسر کا لبے لباب دوبارہ سے آپ نے یہاں پہ پیش کرنا ہے. یہاں پہ آ کے آپ نے تھیسس اسٹیٹمنٹ کو آپ نے یا تو ریفریز کرنا ہے یا ریوائز کرنا ہے. تو جب آپ ری ورک کریں گے تھیسس اسٹیٹمنٹ کو، تو اسی تھیسس جو ری ورک یا جو ری فریز یا ریوائزڈ تھیسس اسٹیٹمنٹ ہوتی ہے، وہ آپ کے جو کنکلوڈنگ پیراگراف ہے اس میں سب سے پہلے اس کی پوزیشن ہے. جیسے انٹروڈکٹری پیراگراف کے اندر تھیسس اسٹیٹمنٹ سب سے آخری جملہ تھا، آخری باتیں تھیں جو تھیسس اسٹیٹمنٹ تھیں، لیکن یہاں آ کے یہی جو تھیسس اسٹیٹمنٹ ہے ریوائز فارم میں، ری ورک فارم میں، ریفریز فارم میں، وہ آپ نے پہلے پیراگراف کے پہلے سینٹنس کے اندر لکھنی ہے. یعنی کہ سب سے پہلے آپ نے اسے لکھنا ہے ریفریز کر کے. انٹروڈکٹری پیراگراف کے اندر آپ کی ڈسکشن سٹارٹ ہوئی اور تھیسس اسٹیٹمنٹ نے اس کو اوپن اپ کیا، تو آپ اس طرح ری ورک کریں گے اپنی تھیسس اسٹیٹمنٹ کے اوپر، ریفریز کرتے ہوئے، ریوائز کرتے ہوئے، کہ وہی ڈسکشن آپ کلوز ہو، آپ اس کے دروازے بند ہوں. اب یہاں دیکھیے، اب تھیسس اسٹیٹمنٹ کو آپ ریفریز جب آپ کریں گے تو اس میں آپ نے کرنا کیا ہے. آپ یاد رکھیں یہاں پہ کہ آپ نے تھیسس اسٹیٹمنٹ کو ریپیٹ نہیں کرنا، کیونکہ یہ آلریڈی آپ کے انٹروڈکٹری پیراگراف کے اندر موجود ہے. ریپیٹیشن کی اجازت آپ کو نہیں ہے. یہ جو ریپیٹیشنز ہوتے ہیں یہ بھی آپ کے لیے بڑے پرابلمس کریٹ کرتے ہیں. ہمارے ذہن میں یہی ہوتا ہے جی کہ چلو یہ چیزیں ریپیٹ کر لیں تو پتہ نہیں اس سے ہم نے اپنا کام مکمل کر لیا. تو ایسا نہیں ہے. ایگزام کے اندر آپ نے کسی جگہ پہ بھی ریپیٹیشن جو ہے نا کسی قسم کی بھی نہیں کرنی، بلکہ آپ نے ریپیٹیشن سے اوائڈ کرنا ہے. سو کیا کریں گے، یا آپ ریفریز کریں گے تھیسس اسٹیٹمنٹ کو یا ریوائز کریں گے. سو تھیسس اسٹیٹمنٹ کو آپ اس انداز سے ریفریز کریں کہ وہ آپ کا کنکلوژن نظر آئے، اور آپ اس کے ساتھ ساتھ اس کی لینگویج، اس کی ورڈ چوائس بھی آپ بدل لیں گے. لینگویج کو بھی آپ بدلیں گے، جس طرح تھیسس اسٹیٹمنٹ میں اس کے بالکل اپوزٹ، اس کو بالکل آپ نے بدلنا ہے.
اب کیسے بدلنا ہے، یہاں پہ ایک ایگزامپل میں نے آپ کے سامنے رکھ دی تھیسس اسٹیٹمنٹ کو ریفریز کرنے والی. یہ اس اوپر جو ہے وہ اوریجنل تھیسس اسٹیٹمنٹ موجود ہے کہ دو دیر آر ایلیمنٹس آف ٹریجڈی ان شیکسپیئرز مڈ سمر نائٹس ڈریم the structure, themes and staging of the play fall into the genre of comedy. اب یہ تین چیزیں دیکھیں، اسٹرکچر، تھیمز اور اسٹیجنگ، جو یہ کہتے ہیں کہ یہ اس کو کامیڈی کے اندر لے کے جاتے ہیں. اب آگے جو پیراگراف ہیں اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ باڈی پیراگرافس کے اندر آپ نے بیسیکلی اسٹرکچر، تھیم اور اسٹیجنگ کے بیسس کے اوپر اس کو کامیڈی ثابت کرنے کی کوشش کی ہے. اب یہی تھیسس اسٹیٹمنٹ ریفریز ہوئی ہے، ٹھیک ہے. یہ اوریجنل تھیسس اسٹیٹمنٹ تھی، اب اس کو ریفریز کیا گیا. تو یہ ریفریز تھیسس اسٹیٹمنٹ آپ کے سامنے ہے کہ while there are tragic moments in Shakespeare's A Midsummer Night's Dream, the structure, themes and staging of the play fit within the genre of comedy. اسی چیز کو ریفریز کیا گیا. یہی طریقہ کار آپ کر سکتے ہیں. یہاں بڑی مزے کی باتوں کے کنکلوڈنگ پیراگراف بنانا بہت آسان ہے، ٹھیک ہے، بہت آسان ہے. میں نے لاسٹ پہ اس کے بارے میں بات کی ہوئی ہے. آپ کی سوچ سے بھی زیادہ آسان ہے. کسی بھی سوال کو سمجھنا، صرف سمجھ لیا اس کے بعد اس کا جواب دینا کوئی بات نہیں ہے، بہت آسان ہو جاتا ہے آپ کے لیے اگر آپ سوال کو سمجھ گئے. سوال کو سمجھ لیا، تھیسس اسٹیٹمنٹ بنا لی، بس اسی کو لے کے آپ چلنا شروع کریں، آپ سب کچھ بنا لیں گے. آپ کی تھیسس اسٹیٹمنٹ بہت اچھی ہو، دل، اس کا دل ٹھیک ہو، وہ دل سارے سسٹم کو کنٹرول کرے گا. اچھا، ریفریز کرنے کے ساتھ ساتھ آپ یہ کام بھی کر سکتے ہیں کہ آپ ریوائز کر سکتے ہیں تھیسس اسٹیٹمنٹ کو، کہ آپ دوبارہ انٹروڈکشن کی جانب جائیں. اگر جیسے ریفریز ہم نے کروایا، اگر ریوائز کرنا چاہتے ہیں انٹروڈکشن کی جانب جائیں، تھیسس اسٹیٹمنٹ کو آپ پڑھیں دوبارہ. اس کے بعد اس تھیسس اسٹیٹمنٹ کو ذہن میں رکھ کے آپ جو ہے نا وہ باڈی پیراگرافس کو پڑھنا شروع کر دیں. اور پھر اس کے بعد یہ چیز دیکھیں کہ کیا آپ کی تھیسس اسٹیٹمنٹ ابھی بھی آپ کے آنسر کے ساتھ ریلیونٹ ہے یا اس کو ریوائز کیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے، سو ایڈجسٹمنٹ آپ نے کرنی ہے تاکہ اس انداز سے وہ بنی ہو، سو اٹ بیٹر ریفلیکٹس یور آنسر ایز اے ہول. کہ آپ اس طرح ایڈجسٹمنٹ کریں گے کہ وہ آپ کے سوال کو ایز اے ہول آپ کو ریفلیکٹ کرے. ان دونوں اسٹریٹجیز میں سے جو ریفریز کرنے والی اسٹریٹجی ہے وہ زیادہ بہتر لگتی ہے کہ آپ اس کو اڈاپٹ کر کے ریفریز کریں گے. اور ریفریزنگ جب آپ سیکھ جاتے ہیں، یعنی کہ اسی چیز کو آپ نے وائنڈ اپ کیا ہوا ہے، دیکھیں یہاں پہ ہم نے پریکٹس کی، تو اسی کو آپ لے کے بڑھیں گے. آگے بھی آپ نے ریفریزنگ کرنی ہے کہ جب آپ باڈی پیراگراف کنکلوڈنگ پیراگراف بنائیں گے تو آگے بھی آپ نے ریفریزنگ کا کام ہی کرنا ہے. لیکن چونکہ ہم نے آپ کو سکھانا ہے کنکلوڈنگ پیراگراف، اس لیے میں اس کو ساتھ ساتھ لے کے چلوں گا آگے. اور لاسٹ پہ میں آپ کو وہ اسپیکٹ بھی بتا دوں گا کہ کون سی چیز آپ، یعنی کہ کون سا جو گر ہے، کون سا سیکرٹ ہے جس کو آپ اڈاپٹ کر سکتے ہیں اور جس کو آپ اپلائی کر کے آپ اس کو جو ہے وہ اچھے انداز میں آپ پریزنٹ کر سکتے ہیں کنکلوڈنگ پیراگراف کو. تھیسس اسٹیٹمنٹ کو ریوائز کیا گیا ہے. اب یہ دیکھیے یہاں پہ دو اسٹیٹمنٹ ہم نے رکھ دی کہ دو دیر آر ایلیمنٹس آف ٹریجڈی ان شیکسپیئرز مڈ سمر نائٹس ڈریم the structure, themes and staging of the play fall into the genre of comedy. یہ اوریجنل تھیسس اسٹیٹمنٹ تھی. اب اس کو ہم نے ریوائز کیا کہ while tragic events do occur in Shakespeare's A Midsummer Night's Dream, the three-act structure, the themes of magic and dreams, as well as farcical staging of the play indicate that it fits into the genre of comedy. دیکھیں کس انداز سے آپ نے اس کو ریوائز کر دیا، انہی باتوں کو آپ نے دوسرے انداز سے بھی لکھ دیا. اسٹریٹجی ہے، دونوں میں سے کوئی ایک اسٹریٹجی آپ نے اڈاپٹ کرنی ہے کہ آپ کس طرح اس کو لکھیں گے کہ وہ بالکل ایک نئی چیز نظر آئے. جیسے یہاں پہ دیکھیں آپ کے سامنے اسکرین پہ موجود ہے کہ آپ تھیسس اسٹیٹمنٹ آپ نے دی، تھیسس اسٹیٹمنٹ کے اندر آپ اپنے ڈسکشن کو سٹارٹ کر رہے ہیں، جبکہ ریوائز تھیسس اسٹیٹمنٹ کے اندر جب آپ نے اس کو ریوائز کیا تو اب آپ اپنی ڈسکشن کو کلوز کر رہے ہیں. سو ویری انٹرسٹنگ اینڈ ویری آپ یہ کہہ سکتے ویری ہیلپ فل، ویری یوزفل کہ آپ اسی بات کو آپ یہاں پہ مکمل کر رہے ہیں. اچھا، اس کے بعد ایک اور چیز ہے، تھیسس اسٹیٹمنٹ کے اوپر آپ ری ورک کریں گے.
आप उसके ऊपर रीवर्क भी कर सकते हैं। कैसे? जब आपने रीवर्क कर दिया, आपने या उसको रिफ्रेश किया था या आपने उसको रिवाइज किया था, तो क्या होगा कि आप अपना जो कंक्लूजन है वो आप स्टार्ट करेंगे किसके साथ? रिवाइज थीसिस स्टेटमेंट के साथ आप स्टार्ट करेंगे। मैंने जैसे बताया कि पहले आपने थीसिस स्टेटमेंट साइड पे रखी, आपने उसको रिवाइज या रिफ्रेश किया, अब आप अपने आंसर को बना रहे हैं, तो वहाँ सबसे पहले आप जो ये रिवाइज या रिफ्रेश थीसिस स्टेटमेंट है उसको आप वहाँ पे रखेंगे, और यही जो रिवाइज थीसिस स्टेटमेंट है बेसिकली आपके बाकी के कंक्लूजन को बिल्ड अप करेगी, उसे बनाएगी। ठीक है, उसको बनाने की वजह ये बनेगी, इसी की बेस पे आगे जो है ना आपका कंक्लूसिव इंसाइट्स हैं वो आप इसी की बेस पे आप देंगे। कभी भी इस तरह के सेंटेंसेस ना लिखें, इन कंक्लूजन, इन समरी आर टू कंक्लूड बिफोर द रिफ्रेज्ड और रिवाइज्ड थीसिस स्टेटमेंट टू स्टार्ट द कंक्लूजन। अच्छा नहीं लगता, पुरानी बातें हैं सारी। ठीक है, यानी कि आप इस तरह नहीं लिखेंगे, बल्कि आपने जैसे मैंने आपको बताया कि रिवाइज या रिफ्रेश फॉर्म में आप उस तरह लिखें। ये तरीका अडॉप्ट नहीं करना कि इन कंक्लूजन, इन समरी, टू कंक्लूड, रिफ्रेश या रिवाइज थीसिस स्टेटमेंट से पहले ये बात नहीं लिखनी। मैंने कल आपको एक पैराग्राफ दिया था, तो वहाँ में मैंने लिखा इंडिकेटर, बेसिकली इंडिकेटर्स के तौर पे ज़रूरी इस्तेमाल होता है, लेकिन जो मॉडर्न जो स्टैंडर्ड्स हैं ना उसके मुताबिक कहते हैं कि ये चीज़ें ना लिखा कर, अजीब लगती हैं, आकवर्ड लगती हैं, बंदा थोड़ा सा सिली लगता है। ठीक है, अच्छा, यहाँ पे आके बात आ गई, आपकी थीसिस स्टेटमेंट रिवर्क होगी, पहला जुमला, पहला हिस्सा आपका बन गया। जब आपने वो बना लिया, अब आप अपने किताब का अपने आंसर का मिडिल सेक्शन आप लिखने जा रहे हैं। इंट्रोडक्शन से आप कंक्लूजन की जानिब पहुँचे। मिडिल सेक्शन जो है वो 3 से 5 सेंटेंसेस के ऊपर जो मुहित हो, और आप इसमें वही लैंग्वेज, वही टोन इस्तेमाल करें जो आपने इंट्रोडक्शन के अंदर इस्तेमाल की। आप थीम्स और इमेजेस जो है वो जो बाकी के आंसर के अंदर जो मौजूद हैं उनको आप रिपीट करें, और उसके साथ साथ आप इसके अंदर रेलेवेंट कोड आप ऐड करें लिटरेरी टेक्स्ट से, और अपने आंसर, अपने इस सवाल का जवाब दें, सो व्हाट, और आप बेसिकली आप अपने आंसर को समराइज़ करेंगे। देखिए, थीसिस स्टेटमेंट बन गई, उसके बाद जितने बॉडी पैराग्राफ हैं उनके अंदर आपने एक टॉपिक सेंटेंस बनाया, हर एक के अंदर जो टॉपिक सेंटेंस है वो थीसिस स्टेटमेंट से निकला है, लिहाजा उसका ताल्लुक थीसिस के साथ है। अब यहाँ पे आपने सपोर्टिंग आर्गूमेंट्स तो देने ही नहीं, आपने ओवरऑल व्यू देना है, आंसर का ओवरऑल व्यू देना है। तो आप टॉपिक सेंटेंस अब आप रिफ्रेश करेंगे, उनको आप रिपीट करेंगे, क्योंकि वही थीम्स है ना, थीम्स और इमेजेस वही आप रिपीट करेंगे। हर एक पैराग्राफ के अंदर टॉपिक सेंटेंस बेसिकली एक थीम को लेके जा रहा होता है, वही थीम आप रिपीट करेंगे। नई इन्फॉर्मेशन कभी भी आपने मिडिल सेक्शन के अंदर ऐड नहीं करनी, वही चीज़ें रिफ्रेश करनी है जो टॉपिक सेंटेंसेस की फॉर्म में मौजूद हैं। वही थीसिस स्टेटमेंट रिवाइज की, रिफ्रेश की, रिवर्क किया उसके ऊपर, अब आप बाकी के हिस्से को के ऊपर आप रिवर्क करेंगे, उसको आप बनाएंगे, जिसके अंदर जो लैंग्वेज एंड टोन की जैसे बात की कि आप वही लैंग्वेज इस्तेमाल करें जो इंट्रोडक्शन में आपने इस्तेमाल की। तो आप लैंग्वेज जो है वो जो आपने इंट्रोडक्शन के अंदर इस्टेब्लिश किया है वहीं से लैंग्वेज उठाएं, अपने इंट्रोडक्शन को आप पढ़ें, तो उससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा किस तरह के अल्फाज इस्तेमाल हो रहे हैं, किस अंदाज से आप लिखने जा रहे हैं। लिहाजा फ्रेजेस और टर्म्स जो है जो आपने अपने इंट्रोडक्शन में आपको अच्छी लगी वही आप उठाएं और उनको आप रीफ्रेज करें। जो टर्म्स आपने वहाँ पे यूज़ की, जो चीज़ें आपने वहाँ यूज़ की, उनको आप रीफ्रेज करें। मिसाल के तौर पे कि यू मे हैव अ सेंटेंस अबाउट हाउ द स्टेजिंग ऑफ द प्ले अफेक्ट्स द जॉनर ऑफ द प्ले इन योर इंट्रोडक्शन, यू कुड देन रीफ्रेज दिस सेंटेंस एंड इंक्लूड इट इन योर कंक्लूजन। हो सकता है कि आपने एक ऐसा सेंटेंस बताया हो कि जैसे हमने बात की उसके अंदर के जो स्टेजिंग ऑफ द प्ले है वो अफेक्ट करती है, आपने एक पैराग्राफ के अंदर स्टेजिंग के ऊपर डिस्कशन की, लिहाजा उसी डिस्कशन को जिस पैराग्राफ में आपने जॉनरा के ऊपर बात की थी, उसी टॉपिक सेंटेंस को आप रिफ्रेश करके आप अपने कंक्लूजन के अंदर ऐड कर देंगे। और अगर आप अपने इंट्रोडक्शन को पढ़ते हैं तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि आपने वही आइडियाज़ अपने बॉडी पैराग्राफ में शिफ्ट किए, और अब आप इंट्रोडक्शन को रिवाइज कर रहे हैं, उन्हीं रिवीजन्स को इस्तेमाल करके आपने मिडिल सेक्शन लिखा। मैंने जैसे बात की कि आपने थीसिस स्टेटमेंट उठाई, थीसिस स्टेटमेंट की बेस पे आपने बॉडी पैराग्राफ लिखे, बॉडी पैराग्राफ बन चुके, अब जो आगे का सिलसिला वो सारे का सारा
थीसिस स्टेटमेंट की रिवीजन और टॉपिक सेंटेंसेस की रिवीजन है, उनको रिवाइज करना है, उनको रिफ्रेश करना है। जैसे जैसे मैंने बताया कि आप इंट्रोडक्शन पढ़ें तो आपको अंदाज़ा होगा कि आपने उसमें से कुछ आइडिया जो कि थीसिस स्टेटमेंट वाले आइडियाज़ थे उनको आपने अपने बॉडी पैराग्राफ में शिफ्ट किया, और जिन आइडियाज़ को आपने शिफ्ट किया था उन्हीं को आप रिवाइज करेंगे। उनको रिवाइज करके आप, चूँकि उन्हीं को रिवाइज करके आपने मिडिल सेक्शन बनाया, अब मज़ीद रीफ्रेज करके आप उसका कंक्लूजन बनाएंगे। थीम्स एंड इमेजेस को, जैसे मैंने बात की कि आप थीम्स एंड इमेजेस आप इंट्रोडक्शन में से उठा सकते हैं, आप बॉडी में से उठा सकते हैं, फिर आप उनको कंक्लूड करेंगे। और कैसे उठाएंगे थीम्स एंड इमेजेस वहाँ से? जैसे मैंने बोला कि जो जो आपका बॉडी पैराग्राफ होगा उसका जो टॉपिक सेंटेंस है वो बेसिकली वही थीम है जो आपने उसमें से निकाला है, इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ में से आपने निकाला है। लिहाजा इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ के अंदर मौजूद थीसिस स्टेटमेंट और आपके जो बॉडी पैराग्राफ हैं वो रिवाइज होंगे, वो रीफ्रेज होंगे, और उनको रिफ्रेज करके आप एक बहुत अच्छा कंक्लूजन इस्टेब्लिश कर सकते हैं। रिफ्रेश करें अगर कोई इमेज, कोई लिटरेरी टेक्स्ट है, ठीक है, जो बॉडी में आपने बताया, और आप उसी चीज़ को आप उसके अंदर इंक्लूड कर सकते हैं कंक्लूजन में। मैंने ऑलरेडी इस चीज़ को एक्सप्लेन कर दिया कि रिफ्रेश देयर इज़ अ पर्टिकुलर इमेज और सिनेरियो फ्रॉम द लिटरेरी टेक्स्ट दैट यू रिस्पॉन्डेड इन द बॉडी सेक्शन ऑफ द आंसर एंड वांट टू इंक्लूड इन योर कंक्लूजन। कुछ ऐसी बातें जो आप बताना चाहते हैं कंक्लूजन में भी। मैंने बताया ना कि 5 से 7 लाइन सेंटेंसेस के अंदर आपका कंक्लूजन बनता है। तो आप थीसिस स्टेटमेंट को रिवाइज करें, बॉडी पैराग्राफ्स को रिवाइज करें, बॉडी पैराग्राफ्स के अंदर जो टॉपिक सेंटेंस हैं उनको रिवाइज करें, उनको रिफ्रेश करें, रिफ्रेश करके नीचे लाते जाएं, स्टेप बाय स्टेप चीज़ें पूरी करते जाएं, खुद ब खुद आपका जवाब मुकम्मल होगा। अच्छा, उस कहता है कि हो सकता है कि यहाँ पे कोई स्पेसिफिक थीम हो जो कि बॉडी सेक्शन के अंदर है और जिसको आप रीइटरेट करना चाहते हैं अपने कंक्लूजन में। मिसाल के तौर पे कि there is a theme of magic in Shakespeare's Midsummer Night's Dream. In the body section of your answer, you can reiterate the theme of magic by using an image from the play that illustrates the magical element of the text. आप कोई उसमें से हवाला दे के कोई उसके अंदर से रेफरेंस दे के आप उसको साबित कर सकते हैं। थीम्स की जब बात की जा रही है किसी चीज़ पे, जैसे बात की कि आपने टेक्स्ट भी इसी तरह का कोड करना है जो बिल्कुल उससे मुतल्लिका हो, उससे गैर मुतल्लिका किसी सूरत में भी नहीं होना चाहिए। अब रेलेवेंट कोट्स की बात आती है, कौन सी डालनी है। जब आप याद रखें कि आप रेलेवेंट कोट्स जो है ना वो आपके आंसर को ज़्यादा मजबूत और ज़्यादा इफ़ेक्टिव कर सकती हैं, ज़्यादा बेहतर कर सकती हैं, ज़्यादा अच्छा कर सकती हैं आपके जवाब को। अगर आपने रेलेवेंटली कोट किया, अगर आपने इररेलेवेंट कोट किया तो आपका आंसर डेफिनेटली जो है ना वो फॉल कर जाएगा, वो उस मायार की चीज़ नहीं होगी। लेकिन याद रखें, एक बात याद रखें कि बाज़ दफ़ा ऐसे होता है कि कोई अल्फाज ऐसे होते हैं जो आपको तो अच्छे लगते हैं और उनकी बॉडी पैराग्राफ के अंदर कोई जगह नहीं होती, और ये हो सकता है कोई ऐसी कोट होती है जो कि आपके आंसर एज अ होल के अंदर समेशन की सूरत में वो एज अ कोट लगाई जा सकती है। कुछ ऐसे अल्फाज होते हैं जो आप टेक्स्ट के जो बॉडी पैराग्राफ के अंदर आप कोट नहीं कर सकते, लेकिन आप आखिर में कोट कर सकते हैं। कोट रेलेवेंटली, इररेलेवेंट कोट नहीं करना, किसी भी मौके पे गैर ज़रूरी हवाला जात नहीं देने। गैर ज़रूरी जो कोटेशंस हैं वही आपके मार्क्स को रिड्यूस करने की वजह बनते हैं। अच्छा, रेलेवेंट कोट को लगाना है तो फिर देखिए यहाँ पे क्या सिलसिला है कि कोड को आप इस्तेमाल करके आप अपनी थीसिस स्टेटमेंट को सपोर्ट कर रहे हैं, और इस तरह आप अपने आंसर के क्लेम्स को सपोर्ट कर रहे हैं बेसिकली। ठीक है, जो आपने क्लेम किया, जो आपने बात की पूरे आंसर के अंदर, बेसिकली आप उसको सपोर्ट कर रहे हैं। थीसिस स्टेटमेंट को सपोर्ट करने के लिए अगर आपने टेक्स्ट कोड कर दिया ना वहाँ पे, तो बेस्ट आंसर बनेगा। मिसाल के तौर पे आपका आंसर जो है थीम ऑफ लव जो शेक्सपियर के अंदर के इस ड्रामे मिडसमर्स नाइट्स ड्रीम के अंदर है, तो आप उसके अंदर कोट उसकी टेक्स्ट से उठा सकते हैं, दैट इलस्ट्रेट्स दिस थीम। उस कोट को आप उठाएं जो इस थीम को इलस्ट्रेट करती है। इसके बाद इस सवाल का जवाब दें, सो व्हाट।
इस बारे में सोचें कि क्यों ये 100 वाट का मतलब क्यों एग्जामिनर जो है ना आपके बारे में इतना मोहतात हो, क्यों जो है उसका मतलब वो देखे कि आपके सवाल का जवाब बहुत अच्छा है। 100 वाट क्यों वो आपको मार्क्स दे, क्यों ग्रेड करे आपको एग्जामिनर। इस चीज़ के बारे में सोचिए कि व्हाट यू आर टॉकिंग अबाउट इन योर आंसर एंड व्हाई द फोकस ऑफ योर आंसर इज़ इम्पॉर्टेंट। इस चीज़ पे सोचें कि आप कोई ऐसी चीज़ उसके सामने दें, उसके सामने रखें ना कि वो आपके बारे में सोचना शुरू करें कि कैसे आपने उसकी हमदर्दी हासिल करनी है। जब आप इस चीज़ का जवाब दे देंगे तो अल्टीमेटली आप इंटरेस्टिंग चीज़ें उस अपने आंसर के अंदर लगाएंगे, जिससे आप एक बेहतरीन जवाब आप जब वो इस्टेब्लिश करेंगे। मिसाल के तौर पे आप आंसर लिख रहे हैं हार्पर ली के टू किल अ मॉकिंग बर्ड, you may answer the question so what by thinking about how and why Harper Lee's novel discusses issues of race and identity in the South। जब आपने इसी तरह का फॉर एग्जांपल क्वेश्चन है कि कैसे रेस और आइडेंटिटी से रिलेटेड या रेसिज्म से रिलेटेड किस तरह वो डिस्कस करता है, चिनुआ के भी रेस का इशू किस तरह डिस्कस करता है थिंग्स फॉल अपार्ट में, या ईवल के इशू को हार्ट ऑफ डार्कनेस के अंदर किस तरह डिस्कस किया जाता है। तो आपने बताना है किस तरह डिस्कस किया, दिस इज़ व्हाट सो व्हाट, कि क्या हो जाएगा, कैसे होगा। तो जब आप ये चीज़ दिखाएंगे उसको तो डेफिनेटली वो मुतमईन होगा कि हाउ एंड वाई, कैसे इसके अंदर ये चीज़ दिखाई गई, किस तरह चिनुआ की भी ने रेसिज्म के बारे में बात की और क्यों बात की, या किस तरह उसने ईवल को बताया और क्यों बताया हार्ट ऑफ डार्कनेस के अंदर जोसेफ कॉनरेड ने। ये वो चीज़ें जिससे आपको पता चले कि यानी कि आप इस तरह के आर्गूमेंट जब देंगे उससे पता चल जाएगा एग्जामिनर को कि ये वो बातें हैं कि जो उसको मुतमईन करेंगी, वो डेफिनेटली विल बी कन्विंस्ड। सो उसके बाद आप अपना रेस्पॉन्स जो है इस एसे के अंदर आप उसको दे देंगे आंसर के अंदर, ठीक है। अपने आंसर को समराइज़ कीजिए, ये भी एक स्ट्रैटेजी है समराइज़ करना, कि जब आप कंक्लूड करते हैं तो आप समराइज़ भी कर सकते हैं। एक कंसाइज सेंटेंस के अंदर आप अपने आंसर को समराइज़ कर सकते हैं, लेकिन याद रखिए कि यहाँ पे आपने रेपिटिशंस नहीं करनी। जो चीज़ें आपने जो है वो ऑलरेडी लिख दी हैं उनको आप रीफ्रेज करके लिखेंगे, वरना ये रिडेंडेंसी आएगी, रेपिटिशंस आएगी और ये बुरा लगता है। ये काम सारे हम करते रहे इम्तिहानों में जाके। अब जब आपने समराइज़ करना है तो क्या करेंगे, आप अपने आंसर के अंदर जो की हाईलाइट्स हैं उनको आप फोकस करें और उनको थीसिस स्टेटमेंट के साथ आप उनको कनेक्ट करें। ये जो समराइज़ करना है यही वो चीज़ है जो मैं अभी आपको बता रहा हूँ, बार बार रिपीट कर रहा हूँ कि आप थीसिस स्टेटमेंट को रिफ्रेश करें और टॉपिक सेंटेंसेस को रिफ्रेश करें, आपका आंसर पूरे का पूरा समराइज़ हो जाएगा, पूरे का पूरा। इस तरह आप उसे वो सारे पॉइंट्स बता देंगे जो आपके आंसर से बिल्कुल रेलेवेंट हैं, जो आपने डिस्कस कर लिए हैं। मिसाल के तौर पे इधर एक दिखा रहा हूँ, एन एनालिसिस ऑफ सीन्स बिटवीन वाइट कैरेक्टर्स एंड अफ्रीकन अमेरिकन कैरेक्टर्स इन द नॉवल मेक इट क्लियर दैट ली इज एड्रेसिंग क्वेश्चंस ऑफ रेस एंड आइडेंटिटी इन द साउथ हेड ऑन। आपने अपने आंसर को समराइज कर दिया। सिंगल स्टेटमेंट के अंदर भी हो सकता है, एक से ज़्यादा स्टेटमेंट भी लग सकती है उसके अंदर। क्या बॉडी कंक्लूडिंग पैराग्राफ के अंदर नई इन्फॉर्मेशन ऐड की जा सकती है? ये भी बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। कभी भी नहीं, ये काम कभी भी नहीं करना, नेवर, कभी भी नई इन्फॉर्मेशन नहीं, ब्रांड न्यू इनसाइट कभी भी कंक्लूजन के अंदर नहीं देनी, कोई नई बात नहीं करनी। कंक्लूजन जो है वो उन्हीं आइडियाज़ को एक्सप्लोर करेगा जो आपने पहले से लिखे हुए हैं, कभी भी ब्रांड न्यू कॉन्सेप्ट्स नहीं देगा। अगर आप ब्रांड न्यू कॉन्सेप्ट्स देंगे तो फिर वो आप बेसिकली एक नया पैराग्राफ स्टार्ट कर रहे हैं और आप कंक्लूड नहीं कर रहे। जो उसकी रिक्वायरमेंट है उसको, जो क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट आप उसको पूरा नहीं कर रहे और आप असल में इधर उधर की बातें सारी की सारी कर रहे हैं। अच्छा, इसके बाद इस कंक्लूजन का रैप अप करना है। जैसे हमने बात की ना कि आप मिडिल सेक्शन आपने लिखा, आपने थीसिस स्टेटमेंट रिवाइज की, आपने मिडिल सेक्शन लिख लिया, अब आप रैप अप करेंगे। मिडिल सेक्शन लिखने के तरीके आपको बताया कि इस तरह किया जा सकता है। अब रैप अप करना है, थीसिस स्टेटमेंट,
टॉपिक सेंटेंसेस रिवाइज किए, रैप अप करने में क्या होगा कि आप एक पावरफुल इमेज या डिटेल आप टेक्स्ट से उठाएंगे, उसके साथ आप ख़त्म करें। आप इस तरह भी कर सकते हैं, आप एक सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड सेंटेंस के साथ भी ख़त्म कर सकते हैं। आप अपना आंसर जो है लार्जर कॉन्टेक्स्ट में उसको सेट कर दें, या आप कंक्लूजन को एडिट, और ये करने के साथ साथ याद रखिए कि आप अपना आंसर मुकम्मल करने के बाद अपनी आंसर शीट सबमिट करने से पहले आप ज़रूर उस अपने कंक्लूजन को देखें। अगर ज़रूरत पड़ती है एडिट करने की तो मस्ट एडिट इट। अब पावरफुल इमेज क्या है, जब आप रैप अप करने जा रहे हैं, पावरफुल इमेज क्या चीज़ है, क्या डिटेल है। जब आप आखिरी सेंटेंस दे रहे हैं तो ये एक चैलेंज होता है, बेसिकली एक अच्छा आखिरी सेंटेंस जो है वो एक चैलेंज होता है। सो इसका ऑप्शन यही है कि आप एक पावरफुल इमेज या डिटेल लिटरेरी टेक्स्ट आप उठाएं जो कि रीडर को कंपेल करे। ठीक है, आखिर में जैसे हम कहते हैं कि इसी वजह से, इसी बेस पे जैसे हम बात करते हैं कि इन्हीं चीज़ों पे, फॉर एग्जांपल मिल्टन ने पैराडाइज लॉस्ट से की, एपिक पोएट की बात की हम कर रहे थे, तो लास्ट पे हम कहें जी इन्हीं की बुनियाद पे उसे यूलोजाइज किया गया कि 3 distant poets in 3 distant ages born, Greek, Italy and England did adorn. The first in loftiness of thought surpassed, the next in majesty and both the last. The force of nature could no further go, and make the third she joined the other two. मीन्स कि आप कोई कंपेलिंग स्टेटमेंट देंगे, कोई टेक्स्ट कोट करेंगे, कोई ऐसी चीज़ वहाँ पे लगाएंगे जिससे एग्जामिनर खुश हो जाए। वहाँ केक नहीं भेजना, वहाँ पार्टी की दावत नहीं देनी, और ना ही वहाँ पे ये लिखना है कि सर मेरी शादी रुकी हुई है इस वजह से, तो काइंडली मुझे पास कर दें, मैं इतने अरसे से इम्तिहान दे रहा हूँ, मेरी शादी फंसी हुई है, ससुराल वाले कहते हैं हमें इंग्लिश करोगे तो रिश्ता होगा, बराए मेहरबानी पास कर दें, बराए मेहरबानी। तो ये काम एग्जामिनर नहीं करता, ये वाली माफियाँ तलाफियाँ नहीं। उसने कहना पूरा साल पढ़ते रहो, उस वक्त चाक मारते रहे हो। तो पावरफुल इमेज या डिटेल जो दी जाती है वो कैसे दी जाती है, वो इमेज बेसिकली आपके आंसर को फोकस करें। जो डिटेल आप देंगे, पावरफुल डिटेल, वो आपके थीसिस स्टेटमेंट को रीइटरेट करेगी, उसी के ऊपर जोर देगी। मिसाल के तौर पे आपके आंसर का जो फोकस था, जैसे हमने पहले बात की थी, मैजिक, टेक्स्ट के अंदर थीम ऑफ मैजिक था, तो आप उसको इस तरह कोट करेंगे, यू मे एंड विद एन इमेज फॉर द टेक्स्ट दैट इंक्लूड्स अ मैजिकल एलिमेंट दैट इज इंपॉर्टेंट टू द मेन कैरेक्टर। इमेज मीन्स कि कोई इमेजरी टेक्स्ट, मतलब टेक्स्ट की फॉर्म में आपने उठाई, कि आप कह देंगे कि यही चीज़ें हैं, इसी वजह से, यानी कि यहाँ पे कि आखिर में आप बता देंगे ये इस तरह साबित होता है, कोई एक एलिमेंट आपने वहाँ पे दिखा दिया, टेक्सचुअल कोटेशन आपने दे दी, जिससे उसको अंदाज़ा हो गया कि ये अभी तक अपने टॉपिक तक महदूद है और इसने बाकायदा तौर पे एक लिटरेचर के हिसाब से चीज़ों को डील किया। लिंग्विस्टिक्स में भी घुमा फिरा के बातें इसी तरह डील की जाती हैं, सवाल का जवाब इसी तरह दिया जाता है, याद रखिएगा, फॉर्मेट यही है। अच्छा, सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड सेंटेंस की सूरत में भी आप कर सकते हैं। लास्ट सेंटेंस जो है वो 1 सिलेबल वर्ड भी हो सकता है, सिंपल हो, स्ट्रेट फॉरवर्ड हो आपके रीडर के लिए, और ये बेसिकली एग्जामिनर के ऊपर एक ऐसा असर छोड़ेगा कि आप आखिरी दम तक आप अपने टॉपिक के साथ जुड़े रहें, आपने अपने टॉपिक के साथ इंसाफ किया और आप आखिरी लम्हे तक उसके साथ रहे, आप भागे नहीं उधर से। सो लास्ट सेंटेंस को पढ़ें, और अगर उसके अंदर कोई ऐसी बात नज़र आती है, अननेसेसरी चीज़ें आती हैं जो कंफ्यूज कर रही हैं या अननेसेसरी हैं, तो उनको आप ज़रूर रिमूव करें, उनको आप वहाँ से हटा दें। लास्ट सेंटेंस को सिंप्लीफाई करें ताकि वो कंसाइज और टू द पॉइंट हो। अच्छा, इसके अलावा ये भी एक तरीक़ेकार है, लार्जर कॉन्टेक्स्ट को सेट करना। आप ये काम भी कर सकते हैं कि आप इस अंदाज से लिखें, आपका जब आप कंक्लूजन रैप अप कर रहे हैं तो आप लार्जर इशू के हिसाब से, कंटेम्प्रेरी कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से बता सकते हैं। मैं इसकी मिसाल इस तरह दूँ, फॉर एग्जांपल मैकार्थीज़म के ऊपर क्वेश्चन आ गया, तो आप लार्जर कॉन्टेक्स्ट में करंट सिचुएशन में बता सकते हैं, अपने मुल्क के अंदर पॉलिटिकल सिचुएशन, कि जिस तरह वहाँ पे अपनी मर्ज़ी से लोगों को रगड़ा गया, हमारे मुल्क के अंदर भी हमारा पॉलिटिकल सेटअप भी यही काम करता है। तो ये लार्जर कॉन्टेक्स्ट आपने बता दिया, आपने करंट सिचुएशन, कंटेम्प्रेरी कॉन्टेक्स्ट भी साथ जोड़ दिया कि हमारे मुल्क में भी इसी तरह की सिचुएशन है कि नैब के नाम से लोगों को नैब के ज़रिए डराया, धमकाया, घसीटा जाता है। ये वही काम है, यही वही मैकार्थीज़म है जो उधर था, ये इसी तरह का है। तो बाज़ दफ़ा लिटरेचर के अंदर ऐसी चीज़ें होती हैं जो लार्जर कॉन्टेक्स्ट में जिनकी इम्प्लिकेशंस होते हैं, और आप दे सकते हैं, आपको कोई मसला नहीं है। थीम्स के बारे में देखें, अपने आइडियाज़ के बारे में देखें और सोचें उनके ऊपर कि क्या ये आइडियाज़ आपके आंसर के साथ, लार्जर इश्यूज़ के साथ लिटरेचर के अंदर वो रिलेट करते हैं
کنٹمپریری ایشوز جو میڈیا میں چل رہے ہیں، جو آج کے حالات میں چل رہے ہیں، ان کے ساتھ کتنا ریلیٹ کرتے ہیں، تو آپ اس کے ساتھ جوڑ دیں، اس سے تاکہ اس کو بندے کو پتہ ہو کہ آپ نے لٹریچر کو صحیح طرح سے سمجھا ہے، آپ نے دا کروسیبل کو اچھے انداز میں سمجھا، ٹھیک ہے، یا فرینچ ریولوشن ہے تو آپ نے اس کو اچھے انداز میں سمجھا، اٹیل آف ٹو سٹیز کے اندر جو انقلاب ہے، اگر وہ آپ سے یہی کوشچن پوچھ لیتا ہے کہ انقلاب ہمیشہ بڑے دعوے لے کے آتا ہے، لیکن جب بھی انقلابی اقتدار میں آئے، پاور میں آئے، تو انہوں نے اس ملک پہ جہاں پہ انہوں نے اقتدار حاصل کیا وہاں انہوں نے خوب تباہی مچائی. بیفور دا ریولوشن سے آفٹر دا ریولوشن کے حالات زیادہ برے تھے. آپ اپنے ملک کے اندر دکھا دیں، 5.5 سے -5 تک چلا گیا جی ڈی پی. آپ بتا سکتے ہیں آخر میں کنکلوڈ کر کے یہ بھی انقلاب لایا گیا، وہ بھی انقلاب تھا، ٹھیک ہے، زبردستی کا انقلاب. تو آپ جوڑ سکتے ہیں. آئی ایم سوری اگر کسی کے پولیٹیکل ایشوز میرے ساتھ نہیں میچ کرتے، میں ایم جسٹ ٹاکنگ اباؤٹ دیٹ. اگر کسی کے نہیں میچ کرتے تو نو ایشوز، ٹھیک ہے، لیکن میں جسٹ ایک بتا رہا ہوں کہ آپ اوپینین دے سکتے ہیں. اس سے اس کو پتہ چلے گا بھائی آپ چیزوں کو اپنے ارد گرد اپنی سراؤنڈنگ میں بھی دیکھ رہے ہیں اور محسوس کر رہے ہیں آپ. سو یہ ایک بہترین انداز ہے، اس طرح آپ اپنے آنسر کو ریلیونٹ کر دیں گے، ایگزامینر کو پتہ چلے گا کہ آپ بالکل متعلقہ جواب دے رہے ہیں. لارجر کانٹیکسٹ میں آپ جب چیزوں کو کنیکٹ کریں گے تو یہ بہترین انداز ہے کہ جس کے ذریعے آپ اپنے آنسر کو ریلیونٹ بنا چکے ہیں. اب مثال کے طور پہ یہاں پہ لکھا نا کہ یو میں کنیکٹ این آنسر اباؤٹ ہارپر لیز ٹو کل اے موکنگ برڈ ٹو ماڈرن ایشوز اراؤنڈ افریقن امریکن رائٹس ان امریکہ. اب یہ کتاب کے بارے میں بات، لٹری ورک کے بارے میں بات ہو رہی ہے، تو ماڈرن ایشوز کے ساتھ وہ جوڑ دیا اس نے. آپ بھی ریلیٹ کر سکتے ہیں نا، دا کروسیبل کو ریلیٹ کر سکتے ہیں آپ اٹیل آف ٹو سٹیز کو ریلیٹ کر سکتے ہیں، اور اس طرح کوئی چیز آپ اس کو ریلیٹ کریں اپنے ملک کے ساتھ، کسی اور دوسرے ملک کے ساتھ آپ ریلیٹ کر سکتے ہیں. اچھا، کنکلوژن کو ایڈٹ بھی کیا جاتا ہے. یاد رکھیں کہ جب آپ نے ایک چیز لکھ دی، اب آخر میں جا کے آپ چیزوں کو ایڈٹ کریں گے، اس کے اندر دیکھیں گے یار میں نے اس میں کوئی گن تو نہیں کر دیا، کوئی ایسی کوئی غلطی تو نہیں کر دی. سو جب وین یو آر ڈن ود اٹ، پڑھیں اس کو، اسپیلنگ دیکھیں، گرامر دیکھیں، پنکچویشن کے ایررز دیکھیں، کوئی ایسی چیز تو نہیں ہے. کنکلوژن کو پڑھ کے آپ دیکھیں، اس چیز کو انشور کریں کہ یہ ویل آرگنائزڈ ہے اور اس کا فلو بھی ٹھیک ہے، اور اگر کوئی دوسرا اس کو پڑھتا ہے تو الٹیمیٹلی اس کو ساری چیزیں سمجھ آ جائیں اس کو پڑھتے ہوئے اس کو فائنل لائن، اسٹرانگ فائنل لائن اس کو مل رہی ہے کہ نہیں مل رہی. سو میک شیور کہ آپ کی ٹون جو لینگویج کی ہے کنکلوژن کی، وہ آپ کے باقی آنسر کے ساتھ ملتی جلتی ہو. وہاں پریزنٹ ٹینس میں لکھا، یہاں پاسٹ ٹینس میں لکھا، تو ایسا نہیں چلے گا. ایک ہی ٹینس، ٹون اینڈ لینگویج ایک جیسی، شروع سے آخر تک ایک ہی جیسی رکھنی ہے. اب یہاں دیکھتے ہیں باڈی پیراگراف اور کنکلوڈنگ پیراگراف. تھوڑا سا اس پہ بات کروں گا. دیکھیں باڈی پیراگراف میں جہاں پہ آئیڈیا دیتا ہوں، اس کے اندر آپ ایک کلیم کو ڈسکس کرتے ہیں، ایگزامپل دیتے ہیں، سپورٹنگ ڈیٹیلز دیتے ہیں اور کنکلوڈ کر دیتے ہیں. کنکلوڈنگ پیراگراف آپ کے سارے آنسر کو، پورے کا پورا جو آپ کا آنسر ایسے فارم میں آنسر بنتا ہے، اس کو وہ سم اپ کرتا ہے اور آپ کو ایک موقع دیتا ہے کہ آپ ہر باڈی پیراگراف کی امپورٹنس کو ریکیپ کریں. یعنی کہ دونوں کے ایلیمنٹس ڈفرینٹ ہیں، دونوں کی اسٹرکچر ڈفرینٹ ہوتی ہے. وہاں پہ سپورٹنگ سینٹنسز ہوتے ہیں، یہاں پہ جیسے وہاں پہ ٹاپک سینٹینس اور پھر سپورٹنگ آئیڈیاز، یہاں پہ تھیسس اسٹیٹمنٹ ریفریز، پھر ٹاپک سینٹینس ریفریز. ٹاپک سینٹینس جب ریفریز ہوں گے تو الٹیمیٹلی وہ تھیسس اسٹیٹمنٹ کو ہی سپورٹ کر رہی ہوں گی. افیکٹو انداز میں کنکلوڈ کرنا ہے آپ نے. ایگزامینر کو آپ پلیزنٹ اور لاجیکل سینس آف لوئر دیں، اس کو اس طرح نہ دیں کہ بس ٹھیک ہے منہ اٹھا کے میں نے کر دیا. ایسا نہیں کرنا. بس میں نے جس طرح مجھے دل میں آیا میں نے کر دیا. محنت کرنی ہے. یو ہیو ٹو گیٹ اے گریڈ، یو ہیو ٹو گیٹ 60% مارکس. تو کیا کریں گے؟ محنت کریں گے آپ. ایگزامینر کو ایک پلیزنٹ اور لاجیکل سینس آف لوئر ملنا چاہیے. اوپننگ اسٹیٹمنٹ کے اوپر دیکھیں اور مین پوائنٹس کو دیکھیں، سمرائز کریں مین پوائنٹس باڈی پیراگراف کے. اس کے بعد آپ جو ہے وہ وائڈر امپلیکیشنز کے ذریعے ان کو آپ وہ کرتے ہیں، کنکلوڈ کرتے ہیں. کنکلوژن جو ہے اس کے اندر تھوڑے سینٹنسز ہوتے ہیں، لیکن ایک ساؤنڈ اٹ از میڈ ٹو ساؤنڈ کنونسنگ اینڈ اتھارٹیٹیو. بنا ہوا اس طرح ہو کہ وہ کنونسنگ ہو، اتھارٹیٹیو ہو. زیادہ لمبے چوڑے سینٹنسز نہیں ہوتے اس کے اندر، تھوڑے سینٹنسز ہوتے ہیں کیونکہ آپ نے بات اپنی مکمل کر دی جو آپ نے کہنا تھا، بٹ ایگزامینر اس پہ کنونس ہو
اور آپ کی جو اتھارٹی اینڈ لٹریچر وہ اس کو ثابت ہو کہ بھائی واقعی کوئی بندہ پڑھنے والا تھا، کسی نے کام کیا ہے۔ یہ چیز بڑی کروشل ہے کہ آپ نے کنکلوژن کو بریف اور ٹو دا پوائنٹ رکھنا ہے، اور کبھی بھی اس کے اندر کوئی نیا میٹیریل آپ نے انٹروڈیوس نہیں کرنا، کوئی نئی بات نہیں کرنی، کوئی نیا چند نہیں چڑھانا۔ یہ ایک کنکلوڈنگ پیراگراف ہے، سیمپل ہے، اس کے اندر مسٹیکس ہوں گی آئی ایم شیور، لیکن میں نے اس کے اندر کوٹیشن وغیرہ چیزیں ایڈ کر کے صرف آپ کے سامنے رکھا ہے۔ آپ اس کو مزید ریفریز کر سکتے ہیں اس ایکسرسائز کے بعد، اس لرننگ کے بعد آپ اس کو مزید بھی اس کو کلیئر کر سکتے ہیں کہ اٹ وڈ بی ویری ایپٹ ٹو ریمارک دیٹ پیراڈائز لاسٹ فلفلز دا ریکوائرمنٹس اینڈ دا convictions laid down by the classics and is one of the best epic ever written in English literature. A sane critic is justified in giving these remarks. There is nothing in English literature but Paradise Lost. English literature will remain indebted to Milton for his remarkable and glowing piece of literature for all the ages. Milton, following the classical tradition, matches his own purpose, that is, justifies the ways of God to men, and transforms the classical secular epic into a theological and universal one. He actually has enriched the epic tradition, and it is pertinent to say that Paradise Lost is the best example of the tradition and the individual talent. فائنل چیک لسٹ، کیا آپ نے ہر پیراگراف کے اندر آپ نے انڈینٹیشن کی؟ کیا آپ نے ایویڈنسز لکھے ہر پیراگراف کے اندر؟ کیا آپ نے اپنے ایویڈنسز کو تھارولی آپ نے ایکسپلین کیا؟ یعنی کہ جو چیزیں جو کام آپ کرتے رہے وہ آپ نے ویسے ہی تو نہیں لگے رہے، آپ نے اس کے اندر وہ چیزیں ایکسپلین کی تھیں، یا بس ٹھیک ہے جی چلتے رہیں ایسے بتاتے جائیں، یا ایسے تو نہیں کرتے رہے؟ آپ نے ایویڈنسز دیے، کیا آپ نے ٹائٹل، آتھر اور جو چیز آپ نے کوٹ کی، جس کو کوٹ کیا اس کو مطلب آپ نے سائٹ کیا ہے جہاں آپ کو ضرورت پڑی؟ آپ نے کہا جی پیراڈائز لاسٹ میں اس نے کہا ہے تو آپ اس کا ٹائٹل لکھیں، کسی اور کتاب میں اس نے کہا تو آپ اس کا لکھیں، ملٹن کی پیراڈائز لاسٹ میں جہاں سائٹ کیا گیا تو پراپرلی سائٹ کیا گیا کہ نہیں گیا۔ آخری بات کریں گے دیٹ از اسمارٹ ٹرک، اگلی اس کے اندر ہم فائنل چیک لسٹ کے بعد کہ آپ نے یہ چیزیں دیکھنی ہے کہ آپ نے آتھر کو سائٹ کیا ہے، آپ نے کوٹیشن مارکس استعمال کیے ہیں، آپ نے ایویڈنسز دیے ہیں جو پیراگراف کے اندر۔ یہ چیزیں جب آپ انشور کر لیں گے، یعنی کہ آنسر کو دیکھنے کے بعد کہ کیا یہ چیزیں پوری ہیں، اس کا مطلب ہے کہ آپ نے جواب صحیح بنا دیا۔ یہ جب آپ پریکٹس کریں گے اور جب آپ کے ذہن میں ایک اسکیچ موجود ہوگا کہ آپ نے کس طرح کام کرنا ہے، تو آپ پیپر میں بھی اسی طرح کریں گے۔ یہاں یہ بات بتاؤں کہ اکثر اس طرح ہوتا ہے کہ ہمارے کانسیپٹس نہیں کلیئر ہوتے، ہمیں لٹریری کانسیپٹس کلیئر ہوتے ہیں، چیزیں ہم یاد کر کے بھی چلے جاتے ہیں، آتی بھی ہوتی ہیں، لیکن ہمارا یہ کانسیپٹ نہیں کلیئر ہوتا کہ ہم نے کرنا کیا ہے، لکھنا کیا ہے، کیا کر کے آنا ہے وہاں پہ۔ اور یہی والا چند ہم چڑھاتے ہیں، جو بھی ہم نے دیکھا نا، ایک ایک چیز ہم نے دیکھی تو یہی کام یہی گن ہم کر کے آتے ہیں، پھر ہمیں گلا ہوتا ہے پنجاب سے، سرگودا سے، ادھر ادھر کی یونیورسٹیوں سے، جبکہ گلا ہم خود پہ نہیں کرتے، اپنے گریبان سے نہیں جانتے۔ سمارٹ ٹرک بتاؤں گا آخر میں جا کے کہ تیسرے اسٹیٹمنٹ کو ریفریز کریں اور ٹاپک سینٹنسز سارے باڈی پیراگراف کے آپ یا ان کو آپ ریفریز کریں، اس کے بعد ان کو کنکلوڈنگ پیراگراف کے اندر آپ لگا دیں، ان کے پہلا پیراگراف تیسرے اسٹیٹمنٹ، باقی جو ہے ٹاپک سینٹنس ریفریزڈ، اور اس کے بعد ریلیونٹ ٹیکسٹ اور کرٹک آپ ایڈ کر کے اپنے آرگومنٹ کو سپورٹ کریں، اور اس کے ذریعے بھی آپ ایک ایکسیلنٹ کنکلوژن فرنش کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہے تو آپ پوچھیے، ابھی ہاؤس جو ہے وہ اوپن ہے سوالوں کے لیے، اگر کوئی سوال ہے تو پلیز آپ پوچھ سکتے ہیں۔
اسی کے ساتھ ہماری آج کی یہ ویڈیو براڈ کاسٹ بھی کمپلیٹ ہوئی. کوئی بات بری لگی تو میں اس کے لیے معذرت خواہ ہوں. کوئی چیز سمجھ نہیں آئی تو آپ مجھ سے سوال کر سکتے ہیں. اور اگر آپ میری آن لائن کلاسز جوائن کرنا چاہتے ہیں، میرے پاس لٹریچر یا لنگوسٹکس پڑھنا چاہتے ہیں، تو آپ ضرور میرے ساتھ کانٹیکٹ کیجئے. وہاں پہ آڈیو براڈ کاسٹ میں سارے لیکچرز ہوتے ہیں، جیسے یہاں پہ ویڈیو براڈ کاسٹ میں جہاں ویڈیو کی ضرورت ہوتی ہے ہم وہاں ویڈیو پہ بھی اپنا لیکچر ڈلیور کرتے ہیں. امید کرتا ہوں کہ آج تک جتنی باتیں کی ہیں ساری آپ کو سمجھ آ گئی ہوں گی. کہیں اگر کوئی مسئلہ آیا ہے تو پلیز آپ آئیں، ڈسکس کریں اور ہمیں بھی موقع دیں، ہم بھی کچھ سیکھیں. تو اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا ڈھیر ساری دعاؤں کے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.